के घर में भी हुई, मेरी और मलिक इस्माइल की भी हुई, मेरी और राजा सलीम की भी हुई। मकसद सिर्फ ये था कि दिसंबर 2018 को जो पोजीशन थी राजा सलीम ग्रुप की 24वें मुआहदे की वजह से, उसमें हमारा कोई कमाल नहीं था। हम उससे पहले 2016 का बॉडी इलेक्शन भी लड़ के हार चुके थे। वही चौधरी की टीम थी, वही मलिक अख्तर था जनरल सेक्रेटरी, हम हार चुके थे। लेकिन उस वक्त तक 24वां मुआहदा नहीं हुआ था। 24वें मुआहदे के बाद आपने देखा था कि राजा सलीम ग्रुप ने पूरे पाकिस्तान में बुलडोजर चलाया था वोटों का। उसके बाद वर्कर में तकसीम डाली गई, कुछ गलतफहमियां हमारे अंदर थी और न्यू बैजेस के जो मेरे भाई तकसीम हुए और उनकी सरपरस्ती असमन यार कर रहा था। आज मैं पूरे वसूख से कहता हूं कि आज राजा सलीम ग्रुप फिर 2018 वाली पोजीशन पे चला गया है। इन दोनों के अब्दुल्ला खान की रिटायरमेंट के बाद, अब्दुल्ला और असलम की जोड़ी टूटने के बाद तकरीबन उनका ग्रुप तितर बितर हुआ और वही ग्रुप चौधरी अकरम ग्रुप कहलाया। चौधरी अकरम और अकलीम खान की यूनियन 14 साल सीबीए रही। उन दोनों के अलग होने के बाद उनमें सदर जनरल सेक्रेटरी की क़यादत कोई नहीं रही। तो मैं ये महसूस कर रहा था कि आज राजा सलीम प्रेसिडेंट है, मलिक इखलाक जनरल सेक्रेटरी है, और बिलखसूस इस चीज का सबसे ज्यादा एहसास उस वक्त हुआ जब मैं अपनी सियासत छोड़ के घर बैठ गया। पिछले दिनों पूरे पाकिस्तान की ओजीडीसी को पता है। तो मुझे जो दोस्त मेरे घर गए, मलिक इस्माइल समेत, मलिक नवाज समेत, सब ने ये कहा कि अगर आप ये फैसला वापस नहीं लेते हैं तो राजा सलीम ग्रुप टूट फूट का शिकार हो जाएगा। तो वहीं से तैयार किया कि हमारे पास जिस तरीके से हमने मुआहदों में या पॉलिसीज में जो हमारे पिसे हुए तबके हैं उनके लिए भी ऑप्शन ए बी सी, अगर एक क्लास से काम नहीं निकल रहा तो दूसरी से निकल जाए, दूसरी से नहीं निकल रहा तो तीसरी से निकल जाए। इसी तरीके से हमारे पास हुमा वक्त ए बी सी ऑप्शन मौजूद होना चाहिए। आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये यकीन है कि अगर मैं और राजा सलीम रिटायर हो गए या यूनियन छोड़ भी दी तो जो दोस्त, जो नौजवान हमारे साथ चल रहे हैं, ये ताज यूनियन ही उसके बाद सीबीए रहेगी अल्लाह के फजल से। खा वो असमन यार हो, खा वो शरफतुल्ला खान हो, खा वो तोकीर हो, खा मलिक मुमताज हो, खा मलिक नवाज हो। अगर हम दो शख्सियात नहीं भी होंगी, साइड पे हो गए, इनके पीछे भी खड़े हो गए, तो वो जो 24वें मुआहदे के कातिल नहीं, इस मजदूर के मुआशी कातिल थे। जब हम उनसे मुज़ाकरात करते तो जो लोग हमारे साथ उस वक्त सीबीए में मौजूद थे एक ही वावेला करते थे कि मलिक अख्तर के साथ मीटिंग क्यों की। आज अल्लाह ने वो तारे दिखाए हैं कि आप उसके नीचे जाके लग गए हो, उसको अपना माई बाप तस्लीम कर लिया है। वही टोला असफान यार पे तक तनकीद कर रहा है फेसबुक पे। तुम्हें राजा सलीम और उसकी टीम रात को ख्वाब में भी नजर आती है, और इंशाअल्लाह ताला इस 18 के बाद ये जो कादरपुर से आप बयान जारी करते हो कि जी मेहरबानी करें, ये मेरी सर्विस का आखिरी इलेक्शन है, इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी सर्विस का ये आखिरी इलेक्शन होगा। और मलिक साहब, आप जो ये कहते हैं कि मैं गाड़ी में 1 करोड़ रुपया रख के घूम रहा हूं, पैसों से कोटद्दू से कोई बंदा खरीदा जा सकता है जो आपका जाती मुलाजम हो, ओजीडीसी का वर्कर नहीं खरीदा जा सकता। हमने दिन रात एक किया। अगर आपस में हमारा इख्तिलाफ पैदा हुआ तो वो भी सिर्फ और सिर्फ वर्कर के काम के लिए, उनकी क्लासों के लिए या उनकी पॉलिसीज की वजह से हुआ। कभी हमारा जाती इख्तिलाफ आपस में नहीं हुआ। अगर हमसे कोई ओहदेदार भी नाराज हुआ तो वो भी वर्कर के काम की वजह से नाराज हुआ, कभी जातियात की वजह से नाराज नहीं हुआ। दोस्तों, कैंपेन का अभी टाइम और भी बाकी है। मैं तो समझता हूं जिस दिन हमारा सबका बाद वाला डिक्लेरेशन जारी हुआ था
اس کے بعد کمپین ختم. رسمی کارروائی ہے. ایک چیز اور میں واضح کر دوں کہ یہ تنقید کی جا رہی ہے کہ عثمان یار نے اگر راجہ سلیم گروپ کا ساتھ دینا تھا تو اس نے تیسرا سال کیوں ختم کرایا. یہ کوشچن آتا ہے نا لوگوں کے ذہن میں. اس کے باوجود ہم چل کے گئے کہ یہ الیکشن بھی ہوتے رہیں گے, یہ ریفرینڈم بھی ہوتے رہیں گے. آپ نے اپنا جمہوری حق استعمال کیا. اگر ہم اپوزیشن میں ہوتے, آپ سی بی اے میں ہوتے, تو شاید اس تیسرے سال کو روکنے کے لیے ہم بھی کردار ادا کرتے. لیکن عثمان یار کی ٹیم نے یا عثمان یار نے جیسے اپوزیشن راجہ سلیم نے اپنے 9 سالہ دور میں کی ہے, اس میں 4 سال اپوزیشن میں ہم بھی شامل تھے. کوئی ایک درخواست مینجمنٹ کو نہیں دی گئی, اور یہ ہمیں سب سے پازیٹو پوائنٹ نظر آیا کہ کم از کم عثمان یار نے مینجمنٹ میں سی بی اے کے خلاف یا اس میں کام میں رکاوٹ بننے کے لیے نہ کوئی درخواست کی, نہ کوئی میسج کیا, نہ کوئی واٹس ایپ کیا. اور یہ ایک محنتی لڑکی کی نشانی تھی. اور یہ اس میں مجھے مستقبل میں مجھے بہت ساری کوالٹیاں نظر آ رہی تھی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم دوسری لیڈرشپ پیدا کر کے نہیں جاتے تو یہ راجہ سلیم اور ملک اخلاق کی منافقت ہوگی. یہ ورکر کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا. مینجمنٹ کے لیے بہت آسان ہے کہ جہاں 4-5 یونین ہوں وہاں ان کے معاملات کو ڈیل کرنا, جس طرح کہ آپ کا سابقہ ایم ڈی کرتا رہا ہے. کبھی شنواری کے ساتھ فون پہ رابطے میں ہوتا تھا, کبھی زاہد بھٹو کے ساتھ رابطے میں ہوتا تھا. ایک کہتا تھا کہ کوئی ہڑتال نہیں ہے, میں کے پی کے میں ہڑتال نہیں ہونے دوں گا. دوسرا کہہ رہا تھا کہ سندھ کا ٹھیکیدار میں ہوں. سمجھانے والوں نے اس کو سمجھایا تھا کہ جن 2 لوگوں کے ساتھ آپ رابطہ کر رہے ہیں یہ تو اپنی لوکیشن بھی نہیں جیت سکتے, نہ کبھی یہ جیتے ہیں اور نہ انشاءاللہ تعالی آئندہ جیتیں گے. رئیسی کسر عثمان کی ٹیم نے آ کے نکال دی ہے. میں عثمان کی ٹیم کا ایک ممبر کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یہ ہم آپ کو یقین دہانی کراتے ہیں کہ جو مسائل اسلام آباد میں یا سابقہ بیٹھ کے بیجز کے حوالے سے, ڈیتھ کوٹا کے امپلائیز کے حوالے سے, گریڈ 16 سے 17 کے حوالے سے, سوئچ اوور موو اوور کے حوالے سے, جو مسائل ہیں, جو کچھ اندرونی ورکنگ پیپر تھے وہ ہم نے ان کے سامنے رکھے تاکہ یہ دیکھ لیں کہ سی بی اے غلط بیانی نہیں کر رہی. اور اس کے علاوہ انشاءاللہ تعالی 8 سے 900 پوسٹوں کی ایڈورٹائزمنٹ جو ہے وہ او جی ڈی سی کے اندر انہی دنوں میں انشاءاللہ تعالی ہونے والی ہے. اور یہ اس سی بی اے کا وہ بیج ہے جو آنے والی نسلوں کو کام آئے گا. میں جتنے ڈاؤن گریڈ لوگ ہوئے تھے, میں نے پہلے بات کی کہ ہم نے آپشن اے بی سی ان پالیسیز میں بھی رکھا. اگر میٹریکولیٹ خدا نہ خواستہ رہ جاتا ہے تو کلاسیفیکیشن کو برقرار رکھا. اور جو ہم نے کہا تھا کچھ ہم نے کر دیا ہے, باقی انشاءاللہ تعالی اس 18 تاریخ کے ریفرینڈم سے پہلے آپ کے سامنے آ جائے گا. اللہ ایک چیز کا نام اس لیے نہیں لیتا کہ جو لوگ ایم ڈی کو درخواست دیتے ہیں, ٹی ڈی ایچ آر کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں, بڑے کھانے روکنے کی بات کرتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ 18 تاریخ تک اگر آپ کوئی فیسلٹی کا اناؤنس کرتے ہیں, کوئی پالیسی آرڈر نکالتے ہیں تو یہ سی بی اے کی سپورٹ ہوگی. وہ بھی کان کھول کے سن لیں کہ جن کی گود میں تم بیٹھتے تھے وہ چلے گئے. اس کا نام احمد ریاض لک ہے اور اس نے آ کے سی بی اے کے ساتھ جتنے وعدے کیے تھے وہ سارے پورے کیے, اور جو رہتے ہیں انشاءاللہ تعالی وہ بھی پورے ہوں گے.